अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर्बलिस्ट हकीम मोहम्मद सिद्दीक आपको अपने चैनल मां हिकमत लाइब्रेरी में वेलकम करता है। व्यूअर्स, आज की हमारी वीडियो, आज का हमारा नुस्खा, पिचके हुए गाल कैसे भरें, पिचके हुए गाल को कैसे फुलाएं, पिचके हुए गाल का इलाज। व्यूअर्स, आप जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अपने चेहरे की कमज़ोरी की वजह से परेशान दिखाई देते हैं। उनके चेहरे के ऊपर जो है वो डांट होते हैं, तो वो इस चीज़ का बहुत आसान जो है वो इलाज तलाश कर रहे होते हैं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पिचके हुए गाल कैसे भरें इसका एक आसान इलाज बताता हूँ। तो व्यूअर्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आपकी खिदमत में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, साथ लेके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपकी सेहत के रिलेटेड में हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो व्यूअर्स, चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम अपनी वीडियो की तरफ आ चुके हैं। हम अपने नुस्खा को जो है वो स्टार्ट करते हैं। हमारे नुस्खा के अज्जा आपके सामने मौजूद हैं। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं। तो व्यूअर्स, याद रहे कि आज का हमारा टॉपिक, आज की हमारी वीडियो, पिचके हुए गाल कैसे भरें, पिचके गाल को कैसे फुलाएं, पिचके हुए गाल का इलाज, पिचके हुए गाल कैसे मोटे करें। व्यूअर्स, ये हमारा आज का टॉपिक है। पहले देख लेते हैं। व्यूअर्स, अक्सर जो है वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं कि उनके जो चेहरा होता है वो कमज़ोर दिखाई देता है, उनके चेहरे के ऊपर डांट होते हैं। वो चाहते हैं कि कोई भी ऐसा जो है वो उनको आसान नुस्खा मिल जाए, कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जिससे जो है वो चंद दिनों के अंदर वो खुद को जो है वो मोटा ताज़ा कर लें, उनका चेहरा जो है वो फ्रेश नज़र आए, उनका चेहरा जो है वो मोटा नज़र आए, उनके जो चेहरे के डांट हैं वो क्लियर हो जाए। तो व्यूअर्स, आज मैं आपको जो है वो पिचके हुए गाल कैसे फुलाएं इसके लिए आसान नुस्खा बताने वाला हूँ। व्यूअर्स, इंशाअल्लाह अज़ीज़, आपने इस नुस्खा को कुछ साल में 2 मरतबा इस्तेमाल करना है। आप हमेशा के लिए पिचके हुए गाल से छुटकारा हासिल कर लेंगे। तो व्यूअर्स, ये अक्सर होता ये है कि बाज़ लोग जो होते हैं जिनको मैदा की प्रॉब्लम होती है, तो उसकी वजह से जो वो खुराक खाते हैं वो खुराक जो है वो सही तरीके से हजम नहीं होती और उनका जो खून होता है, जो उनका ब्लड होता है वो सही से नहीं बनता, जिसकी वजह से उनका चेहरा ज़र्ब रहता है, उनका चेहरा कमज़ोर रहता है, उनके चेहरे के ऊपर जो है वो डांट रहती है। इसी तरह व्यूअर जो है वो बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनको जो है वो आयरन की कमी होती है। तो आज मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त नुस्खा जो है वो बताने लगा हूँ, पिचके हुए बाल को कैसे करें। इसके लिए बहुत ज़बरदस्त आपको नुस्खा जो है वो बताने लगा हूँ। इस नुस्खा को आपने साल में 2 मरतबा इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़, आप हमेशा के लिए पिचके हुए गालों से छुटकारा हासिल कर लेंगे। तो व्यूअर्स, इसमें आयरन भी है, इससे जो है वो आपका ब्लड जो है वो भी काफ़ी मिकदार में पैदा होता है। आपके चेहरे की रंग जर्द हो तो उसको भी ये सुर्ख करता है। तो व्यूअर्स, चलते हैं, अपने नुस्खा को स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमारे आज के नुस्खा के अंदर व्यूअर्स जो सबसे पहली चीज़ है वो है सतावत। आम सी चीज़ है, किसी भी हर्बल कंसार स्टोर से आसानी से खरीद कर सकते हैं। व्यूअर्स, बिल्कुल आसानी से मिल जाती है। तो ये कोशिश करनी है कि आपने अच्छी क्वालिटी में लेनी है। तो व्यूअर्स, ये सतावर आपने लेना है 100 ग्राम। जो व्यूअर्स हमारे पास दूसरी चीज़ है वो है तोदरी सुर्ख। व्यूअर्स, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत ही आला चीज़ है। पिचके हुए गालों को कैसे भरे, उसके लिए ये बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त जो है वो रिजल्ट देने वाली दवाई है। तो ये व्यूअर्स आपने लेनी है 100 ग्राम। उसके बाद व्यूअर्स जो हमारे पास तीसरी चीज़ है वो है तोदरी सफ़ेद। व्यूअर्स, ये भी आपने लेनी है 50 ग्राम। तोदरी सुर्ख व्यूअर्स आपने लेनी है 100 ग्राम और जो तोदरी सफ़ेद है ये व्यूअर्स आपने लेनी है 50 ग्राम। व्यूअर्स, जो आगे हमारे पास चीज़ है वो है साबूदाना। आम सी चीज़ है, अक्सर हम जो है वो बुखार वगैरह के जो पेशेंट होते हैं उसको देते हैं नरम ग़िज़ा के लिए। इसके अलावा मैदा के जो पेशेंट होते हैं वो भी इस्तेमाल करते हैं। वैसे बच्चे भी इसको जो है वो बहुत शौक़ से इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी व्यूअर्स आपने लेना है 50 ग्राम। व्यूअर्स, जो आगे हमारे पास चीज़ है वो है बोमन सफ़ेद। किसी भी हर्बल कंसार स्टोर से आप आसानी से खरीद कर सकते हैं। देख रहे हैं, बिल्कुल आम सी चीज़ है, आसानी से मिल जाती है और ये भी बहुत जो है वो रिजल्टेबल है पिचके हुए गाल को भरने के लिए। तो व्यूअर्स, ये भी आपने लेनी है 50 ग्राम। उसके आगे जो हमारे पास चीज़ है वो है अस्कंत नगोरी। व्यूअर्स, ये कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको कोई नहीं जानता, आम सी चीज़ है, हर गांव में जो है वो आसानी से पाई जाती है, आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा आप किसी हर्बल कंसार स्टोर से भी आसानी से जो है वो इसको ख़रीद कर सकते हैं। तो ये व्यूअर्स आपने लेनी है 100 ग्राम। और जो आगे हमारे पास चीज़ है वो है इलायची खुर्द। हर घर की ज़रूरत, हर घर में पाई जाने वाली चीज़ इलायची खुर्द, इलायची सब्ज़ भी इसे कहा जाता है। तो ये व्यूअर्स आपने लेनी है 30 ग्राम। दोबारा समाप्त फरमा लें, व्यूअर्स आपने इलायची खुर्द जो
वो लेनी ہے 30 گرام، اور جو آگے ہمارے پاس چیز ہے وہ ہے کشتہ کلی۔ بس میرے پاس کرشی کمپنی کا موجود ہے، کافی اچھا اس کا رزلٹ ہوتا ہے، بہت ریزلٹیبل چیز ہے۔ تو آپ کرشی کا، ہمدرد کا، اجمل کمپنی کا، ان تینوں میں سے کسی بھی کمپنی کا جو ہے وہ خرید کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ اچھی کمپنی کا لیں۔ بس یہ تمام چیزیں جتنا میں نے آپ کو وزن بتایا ہے اس وزن کے حساب سے لے لیں، اس کا صفوف بنا لیں۔ ابھی میں آپ کے سامنے اس کا صفوف بنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے وہ تیار کرنے میں کسی قسم کی دقت پیش نہ آئے۔ ویورز اس نسخہ کو استعمال کریں اور ہمیشہ کے لیے پچھلے گالوں سے چھٹکارا حاصل کریں۔ بہت زبردست چیز ہے ویورز، زیادہ استعمال نہیں کرنا۔ آپ نے اس نسخہ کو اس وزن کے مطابق لے کے سال میں 2 مرتبہ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز جو ہے یہ آپ کو ہمیشہ کے لیے ڈانٹوں، آپ کے چہرے کے جو ڈانٹ ہیں ان سے نجات دے گا، آپ کے خون کو جو ہے وہ کثرت سے پیدا کرے گا، اس کے علاوہ آپ کے معدہ کو جو ہے وہ تندرست کر دے گا۔ ویورز میں یہ چیزیں ڈال رہا ہوں، یہ ابھی ثابت دانہ ڈالا ہے میں نے، اس کے بعد آگے جو چیز ڈال رہا ہوں وہ ہے بومن سفید ویور، اس کے آگے جو چیز ہے وہ ہے اسکند نگوری ویور، اور اس کے آگے الائچی پاؤڈر۔ یہ تمام چیزیں آپ نے وزن کے مطابق لے کے کسی بھی گرائنڈر مشین میں ڈال کے آپ اس کو بریک کر کے اس کا صفوف بنا لیں، اور پھر میں آگے آپ کو اس کا طریقہ استعمال بتاتا ہوں۔ ابھی آپ کے سامنے صفوف بھی بنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہ کون سی شکل میں آپ کو جو ہے وہ اس کا صفوف ملے گا، کون سی شیپ میں ملے گا۔ تو یہ ابھی میں ویورز مشین میں تو ہمارا جو ہے وہ صفوف فربا تیار ہو چکا ہے، ابھی صفوف ہو چکا ہے، پاؤڈر بن چکا ہے۔ تو میں ابھی آپ کے سامنے اس کو نکال لیتا ہوں، دکھاتا ہوں کہ اس کی شکل کیسی بنی ہے۔ ہاں ویورز، اس میں جو ہے وہ ایک چیز کا جو ہے وہ اضافہ کیا ہے، وہ ہے کوزہ مصری۔ ویورز اگر جو ہے وہ آپ کو اس کا ذائقہ اچھا نہ لگے تو آپ اس میں جو ہے وہ حسب ذائقہ کوزہ مصری بھی ڈال سکتے ہیں، اس کا کوئی بھی کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ میں نے اس کے اندر تھوڑی سی کوزہ مصری ڈالی ہے، اس وجہ سے اس کا کلر تھوڑا سا وائٹ ہے۔ اگر آپ کو شوگر وغیرہ کا مسئلہ نہیں ہے تو آپ بھی اس کے اندر جو ہے وہ کوزہ مصری ڈال سکتے ہیں۔ تو ویورز یہ دیکھ لیں، اس طرح جو ہے وہ ہمارا صفوف فربا جو ہے وہ تیار ہوا ہے۔ ویورز اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس کے اندر آپ نے کشتہ کلی جو بھی آپ کے پاس جس بھی کمپنی کا ہو آپ نے لے کے اس کے اندر 30 گرام، اس کا ڈھکن کھول کے 30 گرام آپ اس کے اندر جو ہے وہ کشتہ کلی ڈال لیں، اور پھر اس کے بعد ویورز آپ نے جو ہے وہ اس کو کسی بھی شیشہ پلاسات کو سوتے وقت جو ہے وہ 3 ٹی اسپون یعنی کہ اتنی جو ہے وہ 3 چمچ آپ نے جو ہے وہ آدھا کلو دودھ کے اندر ڈالنے ہیں، اور آدھا کلو دودھ کے اندر ڈال کے آپ اس طرح کریں کہ اس کو کسی بھی برتن میں ڈال کے آگ کے اوپر پکائیں۔ جب آپ دیکھیں کہ آدھا کلو دودھ میں سے 1 پاؤ جو ہے وہ دودھ باقی بچ گیا ہے اور باقی جو ہے وہ خشک ہو چکا ہے، تو آپ اس کو کسی بھی برتن میں ڈال کے آپ جو ہے وہ فریج کے اندر اس کو رکھ دیں۔ ویورز ساری رات آپ فریج کے اندر پڑے رہنے دیں، اور صبح کے وقت نہار منہ آپ جو ہے وہ اس دودھ کو استعمال کریں۔ ویورز 15 دن اس کا استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز یہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ کے تمام سوالوں کا جواب، پچکے ہوئے گال کیسے بھریں، پچکے گال کو کیسے پھلائیں، پچکے ہوئے گال فار مین اینڈ وومین، پچکے گالوں سے کیسے چھٹکارا حاصل کریں، ویورز آپ کے ان سب سوالوں کا جواب اس صفوف کے اندر ہے، اس میڈیسن کے اندر ہے۔ ویورز آپ اس نسخہ کو لازمی استعمال کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے چہرے کے جو ہے وہ ڈانٹ جو ہیں، پچکے ہوئے جو گال ہیں، ان کو ختم کریں تو آپ اس صفوف کو لازمی استعمال کریں۔ 15 دن کا استعمال آپ کو بتا دے گا کہ آپ کوئی چیز جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں۔ تو ویورز حکیم محمد صدیق کو اجازت دیجیے، ملیں گے انشاءاللہ اس سے آگے نیکسٹ ویڈیو میں۔